शहर साहब, ये जो कल मीटिंग हुई, जाहिर है कि इसमें बड़ा मसला तो नज़र आ रहा है कि आप लोगों का आपस का जो एक नहरों के ऊपर, बहरहाल वो एक पाकिस्तान का कौमी मसला बन गया है, उसके ऊपर आप लोगों की मुलाकात हुई। क्या हम ये कह सकते हैं, क्योंकि बिलावल साहब कह रहे हैं कि प्राइम मिनिस्टर ने कहा है कि मामलात हल हो जाएंगे, ये अच्छी फ्रूटफुल मीटिंग थी जो कल हुई है? जी बिल्कुल, शुक्रिया आसमा। सिर्फ जैसे आपने कहा नहरों पे बात नहीं थी, ये पाकिस्तान की पानी की तकसीम और उस पर खासे जो कुछ मुतनाज़ा मंसूबे बनाए गए हैं या बनाए जा रहे हैं, या शायद वो मुतनाज़ा ना हो अगर उन पर सैर हासिल कोई शराकतदारी से राय ली जाए और कुछ तकनीकी ब्रीफिंग्स भी हो जाएं ताकि पता चले ठीक से कि ये इसकी मतलब खदोखाल क्या है, इसके सियाक व सबाक क्या है, इसका स्कोप क्या है। और पानी की जो किल्लत की सूरत हाल में ये कोई 6 नहरों का प्रोजेक्ट नहीं है, ये जिंदगी और मौत का सवाल है। खास तौर से जो लोअर राइपेरियन सूबे होते हैं, 2 इकाइयों को जब सवाल उठ रहे हैं और लोग मतलब हर पार्टी से कम सिंध में तो हर पार्टी, लेफ्ट राइट सेंटर ऑपोजिशन गवर्नमेंट जो भी हैं, नेशनलिस्ट आ गए हैं सामने, जिनको अब कुछ कहने को रह नहीं गया था कि जी हमारा पानी, हमारे पानी पर, हमारी जिंदगी के जितने भी सोर्सेज हैं उस पर आप इस तरह कुल्हाड़ी नहीं मार सकते, इस तरह शबखून नहीं मार सकते, इस तरह की बातें हो रही हैं। तो ये इमोशंस, ये मतलब ये जज्बात से नीचे उतरे हैं, इस पर डिस्कशन हो जाना चाहिए था। और कोalition में ये जरूरी होता है कि आप कम से कम इकाइयों को तो इस तरह ऑन बोर्ड लें, पार्टीज को ऑन बोर्ड लें, सबके खदशात ही होते हैं ना, और बढ़ते चले जाते हैं अगर क्लैरिटी नहीं होती, वजाहतें नहीं होती। तो वजाहत एक जामे तरीके से इंस्टीट्यूशनली हो जाती, अभी तक तो शायद वावेला ना होता और हर चीज का एक मुस्बत हल होता है। जी अभी पॉलिटिक्स का मकसद भी यही है ना। अच्छा शाह साहब, जो कल सदर साहब का खिताब था, जाहिर है कि जब आप प्रेसिडेंशियल एड्रेस करते हैं उसकी अहमियत भी बहुत ज़्यादा होती है, उसका अपना एक आपसे बेहतर कौन जानता है कि पार्लियामेंट से एड्रेस था उनका, और उससे पहले उनकी मुलाकात वज़ीर आज़म से भी हुई, आर्मी चीफ से भी हुई, फिर भी नहरों का मसला उन्होंने उठाया। क्या उनसे पहले मामला हल नहीं हो सके वज़ीर आज़म से कि इस मामले के ऊपर आप कुछ फैसला करें, और हतमी तौर पर ये फैसला किया गया प्रेसिडेंट साहब की तरफ से कि इनको आपने मौजू बनाना है इस खिताब का? देखिए, ये तो सदर की सवाबदीद होती है कि वो अपनी तकरीर में हुकूमत को किस तरह वो मुतनब्बे करें या वो कोई और बात करें आगे की। एक तो वो तज्जिया भी करते हैं और वो अपनी जो भी तरजीहात होती हैं वो सामने रखते हैं। लेकिन उन्होंने कहा कि देखिए, आपने उनका कॉन्टेक्स्ट सुनना अगर याद होगा तो उन्होंने इस तनाज़ुर में कहा कि मैं देखिए 8वीं दफ़ा कर रहा हूँ और मैं सदर रह चुका हूँ पाकिस्तान का, तो ये मेरी जिम्मेदारी चारों सूबों से, मैं इलेक्ट होके आया हूँ चारों सूबों से और दोनों हाउसेस से, नेशनल असेंबली से, और सेनेट को उन्होंने हाउस ऑफ फेडरेशन का नाम दिया। तो उन्होंने ये इस बात पर काफी एक मतलब अहमियत डाली, उसको स्ट्रेस किया और कहा कि मैं मेरी जिम्मेदारी बनती है। तब मुश्किल हालात में मैंने पाकिस्तान खप्पे कहा था, तो अब मैं ये नहीं पूछूंगा कि जब 1-2 सूबे या जो भी हैं जिस तरह CCI मांग रहे हैं, 1 साल से मांग रहे हैं, वो पूछ रहे हैं कि पानी का मसला हमारे लिए बहुत संगीन हो चुका है, खास तौर से इस सैलाब के बाद वगैरह। बदहाली का तो अभी भी कहीं कहीं हाल है ना डेल्टा एरियाज में। तो ये आस्किंग अब मतलब जाहिर है ये उनका फैसला है, उन्होंने ये मौजू समझा कि इस लेवल पर वो बात करें ताकि कोई, मैं समझती हूँ, कोई अभाव ना रह जाए। बहुत सारी बातें चली थी और उनके नाम से चली थी कि सदर ने ओके कर दिया है, ये बात बहुत जगह ये सदर ने ओके, या पीपल्स पार्टी ने ओके कर दिया है, या कोई प्रोटेस्ट नहीं हो रहा है। अब सेनेट में अजर्नमेंट मोशन 1 साल में 1 दफा हुआ है, वो पानी पर हुआ है और मैंने मूव किया था पार्टी की तरफ से, कॉल अटेंशन मूव है, बिलावल चेयरमैन ने बातें की हैं। तो ये इनकी अपनी
اسپیچ ہے، اپنی ثوابدید ہے، وہ ڈیسائیڈ کرتے ہیں انہوں نے کس چیز کو ترجیح دینی ہے۔ اچھا، اور اگر آپ کی اس بات کو تسلیم نہیں کیا جاتا تو کیا مطلب نہروں کا معاملہ کافی آگے جا چکا ہے، اور آپ کو پتہ ہے کہ ایک پورے مطلب ظاہر ہے کہ جن لوگوں نے یہ فیصلہ کیا ہے یا حکومت نے جس طرح سے فیصلہ کیا ہے وہ کافی سوچ سمجھ کے انہوں نے کیا ہوگا، تو کیا پیپلز پارٹی آخری حد تک جائے گی یا آپ کو یقین دلایا گیا ہے کہ نہیں اس معاملے کے اوپر آگے نہیں بڑھایا جائے گا؟ نہیں، دیکھیں اس میں اگر آپ کوئی بھی جمہوری سسٹم میں کام کر رہے ہیں، خاص طور سے پارلیمان میں ہی کام کر لیں، تو ہر چیز کا حل ہوتا ہے، ایک مشترکہ حل ہو سکتا ہے، وہاں مل بیٹھ کے یہ بات یہاں تک آنی نہیں چاہیے تھی، یا تو میں آپ کو منوا لوں، آپ مجھے منوا لیں، یا ہم ایک بیچ کا میوچولی بینیفیشل ون ون سچویشن کریٹ کر لیں نا۔ تو یہ مطلب ذمہ دار لیڈرشپ کا مطلب یہی ہوتا ہے، بات کو اتنا آگے جانے نہ دیں کہ ابہام ہو، سوال اٹھیں جو جن کے جواب نہ ہو، اور پھر اس کے بارے میں ایک نیا ہر قسم کی پھر آپ دیکھتے ہیں نا صورتحال بنتی ہے، قیاس اٹھتے ہیں، کیا کیا ہوتا ہے، اور ایک چھوٹی سی بات پھر بہت بڑی چیز بن جاتی ہے۔ تو اتنا اس کو مومنٹم مل چکا ہے، اور اگر وہ شروع ہونا بھی ہے تو سب کے کنسنٹ کے ساتھ ہو۔ جی، پانی کا تقسیم پاکستان میں ایک بہت بڑا مسئلہ ہے، بالکل یہ کوئی چھوٹی بات نہیں ہے، یہ 6 نہروں کی بات نہیں ہے۔ آلریڈی جو آپ نے دیکھا نا پانی کا سی واٹر آتا ہے، اب سندھ کے جو ڈیزرٹ مطلب ڈیلٹا ایریاز ہیں وہاں تو پانی اندر آ چکا ہے بالکل، کیونکہ پانی نیچے نہیں پہنچ رہا اپنی سطح تک۔ اور یہ کہنا کہ جی پنجاب سے ہم پنجاب کا حصہ لے رہے ہیں، تو یہ تو ہر ٹیکنیکل اور دوسری اسٹڈی میں یہ میں کچھ کہنا نہیں چاہتی، لیکن اس بات کو تو عجیب بات ہے کہ ہم ستلج کا پانی تو سلٹڈ آتا ہے جی پورا، بالکل ایسے ہی۔ اور دوسری بات کہ یو کانٹ سے کہ ہم اپنے حصے کا یقین دہانی ہو گئی، یقین دہانی ہوئی ہے آپ کو کہ نہیں اس کو حل دیکھیں ارسا میں سسٹم میں پانی بہت کم ویسے بھی ہے اس وقت، ابھی بھی تربیلا اور منگلا ڈیڈ لیولز پہ آئے ہوئے ہیں، آپ کا ربی کراپ جو ہے وہ آلریڈی بالکل متاثر ہونا ہے، اور یہ روز خبر آ رہی ہے۔ تو جب پانی کی قلت ہے، اور آپ کہیں گے، مجھے پتا ہے کچھ لوگ دوست یہ کہیں گے کہ نہیں اس وقت پہ ہر چیز کا وقت، اب تو ربی کراپ آ رہا ہے نا، تو وقت تو یہی ہوتا ہے۔ جی ایسا ہی ہے۔ آئی ایم سوری بٹ پرائم منسٹر بہت، وہ آپ کو پتا ہے بڑا خندہ پیشانی سے سنتے ہیں ہر بات کو، اور ان کی کوشش ہے کہ اس کوalition کو یہ مطلب خوش اسلوبی سے چلائیں، اور انہوں نے بار بار اشور کیا کہ اس مسئلے کو ہم آپس میں بیٹھ کے ضرور حل کر لیں گے، تاکہ سب کی شراکت داری ہو اور سب کسی کا کوئی دل آزاری نہ ہو، کسی صوبے کی، کسی علاقے کی، کسی پارٹی کی۔